बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मीरो की कहानी के एपिसोड नंबर 48 में एक दफ़ा फिर आज हम आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। आज एक नया स्टोरी है जो कल वो स्टोरी ख़लास हो गया था, और नाज़रीन वो स्टोरी का मॉरल भी यही था कि उसके अंदर हम लोग एक बात करने के लिए भूल गए थे कि जो आदमी ने ऐसा कर दिया तो उधर नमक ही नमक वो चक्की से गिरता रहा। और लिहाजा एक रवायत में आदमी लोग कहते हैं कि वही दिन से लेकर आज तक जो समंदर में जो नमक निकलता है तो कोई लोक दास्तान में आदमी लोग ऐसा बोलते हैं कि ये वही चक्की है, समंदर के अंदर से नमक पीसता है और फेंकता है और समंदर का पानी को नमकीन बनाता है। और आज तक ये सिलसिला चलता आ रहा है वही बाई के नाफरमानी की वजह से, अल्लाह वालम। जी नाज़रीन, आज हम लोग आते हैं अपना नए स्टोरी की तरह, जो कि रात हो गया और मीरो की बेटी फिर एक दफ़ा अपने बाबा के साथ चला गया और उसको फरमाइश किया कि आज एक नया स्टोरी सुना दें। तो चुनांचे नाज़रीन, मीरो अपने स्टोरी के सीट में बैठ गया और उसने नया स्टोरी को यूँ शुरू किया। आप भी सुन लीजिए। नाज़रीन कहते हैं कि एक ज़माने में एक खरबूजे तरबूजे का वाला एक बुढ़ा आदमी था, और इस कहानी का नाम है खरबूजे तरबूजे वाला बुढ़ा आदमी। और वो आदमी अपने बीवी के साथ ज़िंदगी गुसर बसर कर रहे थे, और वक्त और हालात के साथ वो लोग बहुत गरीब थे। तो चुनांचे नाज़रीन उसका जो ज़रिया माश था तो उसका एक खेती था कि उसको वो हल चलाते थे और उसमें फसल वगैरह उगाते थे, और वही फसलों को फिर जो कि फसलों का नाम हम लोगों ने लिया था कि खरबूजे तरबूजे। तो चुनांचे उसके जो मरकब यानी सवारी था तो एक ही उसका एक गधा था, और वो गधा के ऊपर सवारी करता था और अपने यानी खेत में जाता था और खेत से घर में आता था, और घर से जो खेत में जो फसल मिलता था तो उसको मार्केट में बेचता था, और उससे जो पैसा मिलता था अपने बीवी के साथ लाता था। और कभी अपने जो ज़रिया माश के मुताबिक जो मामूल के सामान थे, खुर्दुनी इंजन और खाने पीने के, तो रोज़ मामूल के सामान उठाते थे। तो नाज़रीन दोनों का ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से वो लोग का पहिया चल रहा था। तो अचानक क्या हो गया कि एक दफ़ा वो लोग का खेती में ज़्यादा खरबूजे तरबूजे आने लगा। तो चुनांचा वो रोज़ अपने घर से अपने जो उसका लागर और कमज़ोर गधा था तो उसका चारा भी उधर नहीं देता था, वो एक साइड में बंद करता था और थोड़ा चारा उसको डालता था और रात को इधर लेके आता था। तो रात के वक्त उसका बीवी इधर थोड़ा उसका गधा का देखभाल करता था ताकि वो ज़्यादा कमज़ोर न हो जाएं और घर में न रुकें। तो कभी कभार नाज़रीन वो जब बीवी उसको कुछ सामान वगैरह खाने के लिए देते थे, इससे उसका गधा ज़्यादा परबे और ज़्यादा जवान नहीं होता था, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर था और मर्द की तरफ से उसको इतना कुछ चारा नहीं मिलता था। आखिरकार उसका गधा ज़्यादा कमज़ोर होने लगा। तो नाज़रीन वो रोज़ में अपने गधे से सामान लाता था और लाते थे और बाज़ार में जाते थे, बेचते थे, और शाम को अपने घर में आता था। 4 टक्के का सामान लेते थे अपने घर के लिए, और बाकी जो सामान के पैसे बचते थे तो अपने बीवी को पेश करते थे। तो चुनांचे नाज़रीन सिलसिला चलने के बाद और एक ऐसा वक्त आ गया कि वो लोग का 2 वक्त का रोटी का मुश्किल से गुजारा होने लगा। तो उसकी बीवी ने उसको बोला कि तुम दूसरा कुछ काम वगैरह करो, नहीं तो इस तुम्हारा खेती से हम लोग का अभी ज़िंदगी अच्छी तरफ नहीं चल रहा है। लिहाजा हम लोग अभी मुसीबत और परेशान हैं और हम लोग का गुज़र बसर अच्छे तरीके नहीं हो रहा है। तो नाज़रीन वो अपने बीवी के बात को एक ही कान में सुनता था और दूसरे कान में निकालता था। उसका काम यही था, सीधा खेत में जाता था, जो होता था तो उधर करता था, बाकी कुछ नहीं, सीधा शाम को अपने घर आया करता था। नाज़रीन एक दिन उसके बीवी ने उसको डांट के बोला कि तुम इधर से जब ये खरबूजे तरबूजे को बेचते हो तुमको अच्छा न्यादी में पैसा नहीं मिलता है, और अभी पहले हम लोग का 2 वक्त का रोटी था, अभी ये 1 वक्त हम लोग खाने लगे। हम लोग को अभी अगर शाम के वक्त खाना है तो दोपहर में नहीं है, अगर दोपहर में है तो शाम में नहीं है। इससे हम लोग का बड़ी मुश्किल से मजबूरी से ज़िंदगी भर चल रहा है, तुम कुछ करो। नाज़रीन लेकिन वो भी कुछ अपने बीवी के बात को सुनता नहीं था, और कुछ दूसरा काम उसको मालूम भी नहीं था कि अपने ज़िंदगी में सही और उसको सुधारने के लिए दूसरे क्या कुछ काम करना चाहिए। तो नाज़रीन आखिरकार उसकी बीवी ने उसको बोला कि तुम एक मेरा बात सुनो, आज मैं तुमको एक नया आइडिया दे रहा हूँ, लिहाजा तुम इधर से अपने गधा को
خربوزے تربوزے سے لا دو اور اس کا فل کرو اور سیدھا دوسرا جو ایک کنٹری ہے وہاں ہم لوگ کا ساتھ میں وہاں جاؤ، وہاں کے بادشاہ کو دے دو، وہ بادشاہ بہت رحم دل اور نیک انسان ہے، ہم نے سنا کہ اس نے بہت غریب لوگوں کا ہیلپ اور مدد کیا، لہٰذا اس خربوزے تربوزے کے عوض میں تم کو تمہارا گدھے میں کچھ اور دوسرا چیز لاد کے دیں گے تو ہم لوگ خوشحال ہو جائیں گے اور ہم لوگ اپنے زندگی میں سدھر جائیں گے اور اچھے اور سکھ ساکھ کی زندگی ہم لوگ کا گزر جائے گا اور ہم لوگ کا گزر بسر اچھا ہو جائے گا۔ ناظرین، اس نے اپنے بات بیوی کا پھر بھی ایک کان سے سنا اور دوسرا کان سے نکال دیا۔ تو ناظرین، دوسری دن بھی بیوی نے پھر مشورہ دیا تو ترنت اس نے بھی اس کو اگنور کیا۔ ناظرین، تیسری بار اس کی بیوی نے پھر اس کو بتایا لیکن اس نے بات کو سننے کے بجائے سننے کا بھی گوارا نہیں کیا۔ تو ناظرین، چوتھی بار اس کی بیوی اس کے ساتھ بہت ناراض ہو گیا اور دونوں میں ناچاکی ہو گیا اور اس کے منہ میں ہاتھا پائی اور کیا نہ جانے کچھ لڑائی جھگڑا بھی ہو گیا اور وہ اپنے دل میں ہر وقت اس کے اندر بڑبڑاتے تھے اور اس کو بولتے تھے کہ تم بہت نامرد آدمی ہے، دوسرا کوئی کام دھندا نہیں کرتا ہے، کھیت میں جاتا ہے واپس آتا ہے، بس دوسرا کچھ کام نہیں کرتا ہے، ہم لوگ کو مشکل میں بنا دیا، ہمارے ماں باپ بھی بہت غریب تھے، نہ بہت اچھے بھی نہیں تھے کہ وہ لوگوں کو دوسرا کوئی مرد نہیں ملا کہ میرے کو تم کو دے دیا، تم ایسا نابود انسان کو میں کیا کروں۔ ناظرین، بہت اس کو تانا مارنے کے بعد وہ مرد کو کچھ اثر نہیں کیا کیونکہ اس کا جو توا تھا بہت موٹا تھا اور اس کے باتوں سے زیادہ گرم نہیں ہوتا تھا، وہ ہر باتوں کو اگنور کرتا تھا۔ تو چنانچہ ناظرین، بیوی نے دوسرا ہتھیار کو استعمال کیا۔ ایک دن وہ اپنے گھر کے سامنے صفائی کرنے لگا اور ادھر بیٹھا اور رونے لگا اور زور زور سے رونے لگا۔ تو اس کے ناظرین ہمسائے لوگ تھے تو اس کے رونے کا آواز سن لیا تو وہ لوگوں نے کیا کیا کہ سب انسان اس کے ساتھ جو کہ اس کے رشتہ دار وغیرہ کے نزدیک جو اس کے ہمسائے وغیرہ تھے سب جمع ہو گئے، اس کے پوچھا کہ تم کو کیا ہو گیا، اچانک تم رو رہا ہے۔ تو ناظرین، اس نے اپنا پورا قصہ وہ لوگوں کو سنایا کہ ہمارا مرد کام چور انسان ہے، ایک ہی بس کام کرتا ہے، کھیت میں جاتا ہے واپس آتا ہے، اس سے ہم لوگ کا اچھا گزر بسر بھی نہیں ہوتا ہے، لہٰذا میں اس کو مشورہ دیا کہ تم دوسرا جگہ میں چلا جاؤ اور کچھ محنت مزدوری کرو، نہیں تو ایک ادھر میں اچھا مشورہ دیا، وہ میرا مشورہ کو سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، تو اس کے لیے میرے پریشانی اوپر چڑھ گیا اور اس پریشانی نے میرے پیچھے اندر میرے بدن کو پورا اپنے لپیٹ میں لے لیا، اس کے لیے اس ناراضگی کو میں اظہار کر رہا ہوں اور تم لوگ ابھی سن رہے ہیں۔ تو چنانچہ ناظرین، بیوی کی باتوں کو سننے کے بعد محلے کے سب بیوی جمع ہو گئے اور سب اپنے اپنے نامرد اور کامچور شوہروں کے بارے میں ایک ایک داستان سنانے لگے۔ ناظرین، وہ بیوی غور سے سب محلے کے لوگوں کی عورتوں کے داستانوں کو سن لیا تو اس نے دیکھا کہ ہمارے سے بدتر انسان اس محلے میں موجود ہیں، تو پھر اس نے اپنے دل میں ناراضگی کو کم کرتے ہوئے اپنے دل سے شکریہ ادا کرنے لگا کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو پھر بھی ہمارا شوہر کھیت میں جاتا ہے اور کچھ کام کرتا ہے، لہٰذا میں سوچا کہ محلے کے لوگ اچھے ہاتھ سے زندگی گزار رہے ہیں لیکن وہ ہمارے سے بھی بدتر ہیں، وہ لوگ سے ہمارا شوہر 1000 درجہ بہتر ہے، پھر بھی وہ اپنے اندر ناراضگی کو چھپانے کے لیے کبھی کبھار اپنے شوہر کے ساتھ یہی بات کو بڑبڑاتے ہوئے کرتے تھے۔ تو ناظرین، ایک دن کیا ہو گیا کہ ایک دن بیوی نے دیکھا کہ صبح اس کے شوہر بازار کے بجائے کھیت میں گیا اور کھیت سے بہت خربوزے تربوزے کاٹ لیے اور گدھے سے لادے ہوئے سیدھا اپنے گھر میں آیا، اور گھر میں آنے کے بعد ناظرین اس نے دیکھا کہ اس نے پورے خربوزے تربوزوں کو ادھر گھر کے اندر گتار دیا اور بیوی کے ساتھ ادھر کچھ بات بھی نہیں کیا۔ معلوم نہیں کہ وہ لوگ ابھی ادھر کیا کریں گے، دیکھتے ہیں کہ کل اس سٹوری کا کیا راز نکلے گا۔ آج بس اتنا، ڈیلی ہم سفر کو دیکھیں اور لائک اور شیئر کریں۔ قصے کا رائٹر تھا علی جمعہ زامرانی اور اس کا ریسرچ کرنے والا ہے نصیر عاقل رند۔ کل تک ہم لوگ کو دے اجازت، بنے رہیں اور دیکھتے رہیں ڈیلی ہم سفر کو، اپنا خیال رکھیے۔ ناظرین، زندگی رہے گی تو قصے کہانیاں بھی رہیں گے۔ قصے کہانی کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ زندگی میں مارل ہوتے ہیں اور کام آتے ہیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، گڈ بائے۔